बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आपका दोस्त सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहल खाना को अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखा हुआ। ले जी, वो असल लेवल प्लेइंग फील्ड का आगाज़ हो गया। जी हाँ, असल लेवल प्लेइंग फील्ड का आगाज़ हो गया, जिससे मुतल्लिक बार बार इलेक्शन कमीशन भी कह रही थी और सुप्रीम कोर्ट ने भी कह दिया और मुख्तलिफ हाई कोर्ट्स ने भी कह दिया कि जनाब अब तमाम सियासी जमातों को, हाँ सबके लिए है लेवल प्लेइंग फील्ड, लेकिन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए एक बहुत बड़े क्वेश्चन मार्क के साथ है। कल से इसका आगाज़ हो चुका था जी, क्योंकि कागजात नामजदगी जमा हो रहे थे और या तो कागजात नामजदगी जमा कराने वालों को गिरफ्तार किया जा रहा था 3 MPO के तहत, या उनके कागजात छीन लिए जा रहे थे। तो अब इस बदमाशी में जो सर्टन, जिसको मैं बदमाशी कह रहा हूँ, उसमें थोड़ा मज़ीद इजाफा हुआ। हालिया वाक़यात में यह है कि कागजात नामजदगी रास्ते से ही छीने भी जा रहे हैं और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ऑफिशियली कंफर्म कर रही है, उनके तर्जुमान कंफर्म कर रहे हैं कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साबिक MNA मोहम्मद सनाउल्लाह मस्ती खेल की गिरफ्तारी के लिए पुलिस इस वक्त मुतहर्रिक है और जगह जगह उनके लिए छापे मारे जा रहे हैं। यही नहीं, इमरान खान के कज़न है इरफानुल्लाह खान नियाज़ी, ये कंफर्म MNA की सीटें हैं जी, इनकी गिरफ्तारी के लिए भी छापे मारे जा रहे हैं। और अटक में मेजर ताहिर सादिक, जिनका बहुत देर तक इमरान खान साहब की अटक जेल में मेज़बानी भी करते रहे और खाने माने और दीगर चीज़ें, बल्कि पूरे अटक अमले को ये खुश करते रहे थे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के ये रहनुमा। तो मेजर ताहिर सादिक और चौधरी परवेज़ इलाही के रिलेटिव भी है ना जी, तो और उनकी फैमिली, जी हाँ, उनके जितने तस्दीक कनिंदा और तायीद कनिंदा समेत 4 लोग लापता हैं। इन्होंने लफ्ज़ अगवा किया, मैं लापता का इस्तेमाल कर, थोड़ा डिसेंट मैनर्स में चल जाते हैं, तो वो लापता होने की खबरें हैं। और इनके फाइल्ड कागजात, यानी पूरे फील्ड हैं कागजात, वो भी नामजदगी भी साथ ले गए। अगवाकार ये लफ्ज़ है, वो मुबैना तौर पर कहा जा रहा है, और ले जाते हुए इनके ऊपर तशद्दुद भी किया गया है, ठीक है। और ये कहते रहे हैं कि कागजात नामजदगी हमें दो, वापस पेपर हमें दो, और यूँ करके लेके गए जी। और तर्जुमान पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के मुताबिक ऐसी शिकायत मुल्क भर से आ रही हैं और उन्होंने वाज़ेह तौर पर यह एलिगेशन भी दिया है कि ROs का जो अमला, जिसके हवाले से इन्होंने लाहौर हाई कोर्ट में दरख्वास्त दी थी, स्टे मिला था और सुप्रीम कोर्ट ने स्टे को हटाया था और ये भी कहा था कि सुप्रीम कोर्ट के अहकामात से के तसादुम के साथ मुतरादिफ है। ये कह रहे हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लोग, ये इनकी गिरफ्तारियाँ, इनके उठाए जाने में, इनके कागजात नामजदगी गायब होने में, ROs का जो अमला है, जी हाँ, लोकल गवर्नमेंट का जो अमला है, मकामी हुकूमत का जो अमला है, ये DCACs वगैरह जो हैं, जिन्होंने कागजात नामजदगी जमा कराने हैं या देने, वो मुलविस हैं। वो बताते हैं कि कब कागजात नामजदगी लेके जा रहे हैं, कब कागजात नामजदगी जमा कराने जा रहे हैं, तो लोकेशन वो बताते हैं, तो जिसकी बिना पर ये तमाम कार्रवाई होती है। तो तर्जुमान कहते हैं कि ये है जो सारे बता रहे हैं और ROs का अमला इसमें इन्वॉल्व है। और इस सारे मामले को बैरिस्टर उमर नियाज़ी, और जिनको शो कॉज का नोटिस जारी हुआ है सुप्रीम कोर्ट से, उन्होंने, और शाह महमूद कुरैशी, क्योंकि शाह महमूद कुरैशी की फैमिली के भी कागजात नामजदगी रास्ते में इसी तरह छीने गए हैं, तस्दीक कनिंदा और तायीद कनिंदा भी गायब है, ठीक है जी। उन्होंने चैलेंज किया और मुझे लगता है, बल्कि यकीन है कि जिस तरीके से ट्रैक रिकॉर्ड है लाहौर हाई कोर्ट का, वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को इस सिलसिले में उनका हक ज़रूर देगी और ये फ़ैसला उनके हक़ में आ सकता है। हो सकता है लाहौर हाई कोर्ट यह अहकाम जारी कर दे जी कि कागजात नामजदगी हर हाल में यकीनी बनाया जाए और उसको जमा कराया जाए और किसी किस्म की कोई गिरफ्तारी ना हो। तो यहाँ इतनी बात तो समझ आ गई। और हैरानगी की बात ये जल्दी इतनी है कि PP यानी पंजाब असम्बली का एक उम्मीदवार है और पीपल्स पार्टी से इसका ताल्लुक था, PP 68 तितले आली, जी हाँ, गुजरांवाला से से करीब है जी। और यहाँ PP और PTI समझने में थोड़ी मिस्टेक हो गई, तो इस शख्स को ही उठा लिया गया, जिसे गिरफ्तार कर लिया गया। थोड़ी बार पता चला भाई ये PTI का नहीं, पीपल्स पार्टी का, तो फिर इसको छोड़ा गया। तो ये तमाम चीज़ें इस वक्त चल रही हैं। उधर हसानुल्लाह नियाज़ी, ये बड़ी टेक्निकल पॉइंट है इसमें, हसानुल्लाह नियाज़ी इमरान खान साहब के भांजे और मिलिट्री की हिरासत में 9 मई के वाक़यात के अंदर, और उन्होंने इलेक्शन लड़ने का फ़ैसला किया और उनकी वालदा यानी इमरान खान साहब की बहन ने लाहौर हाई कोर्ट में दरख्वास्त दी है कि हसान को कागजात नामजदगी जमा कराने की इजाज़त दी जाए। और यहाँ अदालत लाहौर हाई कोर्ट ने बाकायदा तौर पर वफाक से और इलेक्शन कमीशन से ये जवाब तलब किया है, इस पॉइंट पर जवाब तलब किया है कि क्या हसान नियाज़ी मुजरिम साबित हो गए, क्योंकि अगर वो मुजरिम साबित हो गए तो फिर इलेक्शन लड़ने के अहल नहीं है, लेकिन अगर वो मुलजिम है तो तब तक उनको इलेक्शन लड़ने से कोई नहीं रोक सकता। डेफिनेटली उनको कोई नहीं, एक बंदा मुलजिम है, क्या इल्ज़ाम की बुनियाद पर रखा जाए, इतने इल्ज़ाम हो तो फिर तो मेरा ख्याल है पाकिस्तान की तमाम क़यादतें इलेक्शन लड़ ही ना सकें। लेकिन ये इतने ज़्यादा इल्ज़ामात और केसेस के बावजूद भी कागजात नामजदगी जमा भी करा रही है, उनको यकीन भी है वो जीत भी जाएंगे। तो ये एक बहुत बड़ा सवाल है, उनको इजाज़त देनी पड़ेगी
یعنی لاہور ہائی کورٹ کہ اس سوال کے اوپر الیکشن کمیشن کو اجازت دینی پڑے گی. لیکن اس سے زیادہ اہم سوال یہ ہے کہ جس لیول کا الزام یا جس لیول کا جرم حسان اللہ نیازی نے کیا 9 مئی میں، آپ کو پتہ ہے کور کمانڈر کی یونیفارم تک لہرا دی تھی، تو اس بنا پر جہاں ایک اتنا بڑا ٹرائل فیس کر رہے ہوں، کیونکہ لوکل عدالتوں کے اندر تو وہ ہو رہا ہے، لیکن فوجی عدالتوں میں بھی اجازت مل گئی، لیکن فیصلہ تک سے تو منع کیا گیا ہے. تو ایک طرف ان کی الیکشن کی کمپین چل رہی ہو کہ وہ MNA بننے جا رہے ہیں، اور دوسری طرف ان کا ٹرائل چل رہا ہو، تو یہ تو سینے پہ مونگ دلنے کے مترادف ہوگا. ٹھیک ہے، تو وہ ہے ملٹری کی عدالت میں. تو مجھے ایسا لگتا ہے کہ 9 مئی کے واقعات میں جن افراد کو الیکشن جنہوں نے نہیں لڑنا یا مقصود نہیں ہے، صنم جاوید بھی اپنے والد کے تھرو کھڑی ہوگی، انہوں نے مریم نواز کے مقابلے میں کھڑا ہونا، تو میرے خیال ہے جنوری کے میں یہ اس کا باقاعدہ طور پر تیزی آ جائے گی ٹرائل میں 9 مئی کے واقعات میں. تو کیونکہ اس کے علاوہ کوئی چانس نہیں ہے، اس کے علاوہ کوئی طریقہ نہیں ہے کہ الیکشن کے عمل سے ان کو دور رکھنے کے، ان کو کنوکٹ کرنا پڑے گا تب جا کے یہ ہو سکتا ہے. تو سزائیں جنوری کے آغاز میں ہو جائے گی، اور میرے خیال الیکشن سے پہلے یہ تمام معاملہ ہوگا. ایک ہی راستہ ہے، اس کے علاوہ کوئی دوسرا راستہ نہیں ہے. ایک اور چیز جہاں سپریم کورٹ 8 فروری کے الیکشن کو انشور کر رہی ہے، اور وہ کہہ رہی ہے الیکشن کے عمل سے متعلق جتنی بھی درخواستیں ہیں، کوئی ہرڈلز آ رہی ہیں، تو وہ ہمیں آپ نے وہ درخواستیں دینی ہیں. تو ان درخواستوں کا پلیٹ فارم صرف اور صرف سپریم کورٹ ہے، کسی اور عدالت میں آپ نے نہیں جانا. لیکن اس کے باوجود ہم دیکھ رہے ہیں کہ درخواستیں ٹیک اپ ہو رہی ہیں، رجسٹرار ٹیک اپ کریں. اسلام آباد ہائی کورٹ میں ایک درخواست آئی ہے، اور افغان شہریوں کی جعلی شناختی کارڈ کی سکروٹنی کے مکمل ہونے تک انتخابات کو روکا جائے. ابھی پہلے ہاتھ میں ایک درخواست گزار نے درخواست دی، تو رجسٹرار نے اس کو انٹرٹین کیوں کیا؟ سب سے پہلے رجسٹرار کو پکڑا جائے. مزے کی بات یہ ہے، درخواست ٹیک اپ ہوئی، درخواست گزار نے درخواست دی، اس پہ سماعت ہوئی، سماعت کے بعد فیصلہ محفوظ ہوا. فیصلہ جو مرضی ہو، لیکن اتنے پروسیس تک آپ لے کے کیوں جا رہے ہیں؟ اس کا مطلب ہے کیونکہ افغانستان کے شہری تو 40 سال سے پاکستان میں رہ رہے ہیں، تو 40 سال سے پاکستان میں جو رہ رہے ہیں، تو ان کے جعلی شناختی کارڈ کی سکروٹنی 40 سال میں نہیں ہو سکی، تو کیا چند دن میں ہو سکتی ہے؟ تو اس کے لیے ڈیفینیٹلی چند ماہ چاہیے. میں یہ نہیں کہہ رہا کہ 8 مئی کے انتخابات نہیں ہوں گے، لیکن میرا اشارہ یہ ہے کہ کوئی ہے جو جان بوجھ کر یہ درخواستیں پلیس کروا رہا ہے، کوئی ہے جو یہ تو چاہتا ہے کہ چلے 8 مئی کو الیکشن ہوں، لیکن اس الیکشن میں کنفیوژن کا عنصر ضرور ہو. تو یہ جو کوئی ہے نا، میرا خیال ہے سپریم کورٹ کو دیکھنا چاہیے. کبھی نہ کبھی قاضی فائزی صاحب چھٹیوں سے واپس تو آئیں گے، تو چھٹیوں کے بعد دیکھ لیں گے وہ کہاں تک جاتے ہیں. آخری پوائنٹ جو میں نے آپ کے ساتھ ڈسکس کر رہا تھا خبروں میں، سیفر ٹرائل روکنے کی جو درخواست تھی اسلام آباد ہائی کورٹ میں، کیونکہ ایک اپنی ہی عدالت اور اپنا فیصلہ اسلام آباد ہائی کورٹ کے اوپر لگا دیا تھا جنرل جج ابو الحسن ذوالقرنین صاحب نے، جب انہوں نے یہ کہہ دیا کہ سیفر کا ٹرائل FIA کی درخواست پر دوبارہ سے ان کیمرہ ہوگا، اور نہ ہی صحافی حضرات آ سکیں گے، نہ ہی رپورٹ ہو سکے گا، نہ ہی عام پبلک کے لیے وہ سننا ممکن ہوگا. تو اسلام آباد ہائی کورٹ نے باقاعدہ طور پر اس پر آج سماعت کی، اور نوٹس جاری کر دیجیے اٹارنی جنرل آف پاکستان کو کہ بھائی بتائیں معاملہ کیا ہے. ایک بندے کی سیکیورٹی آپ نہیں دے پا رہے، ٹھیک ہے، جس کی بنا پر کیوں آپ صحافیوں کو منع کر رہے ہیں؟ حکومت کا موقف اس سلسلے میں کیا ہے؟ ٹھیک ہے. اور دوسرا FIA کو بھی نوٹس جاری کر دیا کہ آپ نے کل کی سماعت تک، یعنی کل سماعت بولتے ہوئے تو آپ نے ذرا بتانا ہے بھائی کیا معاملہ ہے، ایسے کون سے راز افشا ہونے لگے جو ان کیمرہ ہو سکتے ہیں، جو صحافیوں تک نہیں پہنچ سکتے، جو عام پبلک نہیں دیکھ سکتی. اصل معاملہ وہی 9 منٹ کی عمران خان صاحب کی گفتگو ہے، جس نے ایک بار سے الیکشن کا ماحول بنا دیا تھا. مجھے اس کے علاوہ کچھ نہیں لگتا. ڈر کافی ہے عمران خان کی باتوں سے اور ان کی اپیرنس سے، جس طریقے سے صحافیوں نے واقعی تھوڑی دیر کے لیے ہمیں بھی ایسا لگا کہ عمران خان یوں آ رہے تھے، تو عمران خان یوں بیٹھ رہے تھے، عمران خان نے یوں گفتگو کی. وہ ایک بار پھر سے وہ سارا سینیریو کریٹ ہوتا ہوا نظر ضرور آیا تھا. آپ کو کیا لگتا ہے؟ فیڈ بیک میں ضرور آگاہ کیجیے گا. اپنا بہت خیال رکھیں. اللہم صلی علی محمد و آل محمد.